क्या आप जानते हैं 11 जून को दुनिया भर में स्ट्रॉबेरी मून देखने का नज़ारा मिलेगा। चांद ग्रहण से पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुन लें। प्यारे दोस्तों, क्या आपने कभी ऐसा चांद देखा है जो ना तो पूरा गुलाबी होता है ना सुर्ख, लेकिन उसका रंग और चमक आपके दिल को थरथरा कर रख देगी। ये चांद इस बार ऐसा नजर आएगा कि जैसे आसमान से कोई गहरा राज या खौफनाक जमीन पर उतरा हो। बस एक नज़र इस स्ट्रॉबेरी मून पर और आपको महसूस होगा कुछ अनोखा और गैर मामूली होने वाला है। तो सुन लीजिए, 11 जून की रात आसमान पर एक ऐसा मंजर होगा जिसे आप उम्र भर नहीं भूल पाएंगे। ये है स्ट्रॉबेरी मून, एक ऐसा चांद जो अपने रंग और शक्ल की वजह से लोगों के दिलों में खौफ और हैरत दोनों जगा देता है। लेकिन सवाल ये है कि इस चांद को स्ट्रॉबेरी क्यों कहा जाता है? क्या वाकई इसके साथ कोई पुरस्कार और अजीबो गरीब वाक़या जुड़ा हुआ है? क्या आप तैयार हैं इस राज को जानने के लिए, और ये जानने के लिए कि ये स्ट्रॉबेरी मून असल में है क्या, कहाँ, कब और कैसे आप इसे देख सकते हैं? और सबसे अहम बात, क्या वाकई इसका हमारी ज़िंदगी पर कोई खौफनाक असर पड़ता है? तो बस वीडियो को आखिर तक देखते रहिए, क्योंकि ये चांद सिर्फ एक चांद नहीं, एक ऐसा राज है जो हर किसी को दिखाई नहीं देता, और जो दिखाई दे जाए उसे कभी भी फरामोश नहीं किया जा सकता। दोस्तों, स्ट्रॉबेरी मून दरअसल कोई सुर्ख या गुलाबी चांद नहीं होता, लेकिन इसका नाम एक कदीम रवायत से जुड़ा है। अमेरिका के मकामी कबाइल हर साल जून के महीने में जब जंगली स्ट्रॉबेरीज पकने लगती थीं, तो आसमान पर तुलू होने वाले मुकम्मल चांद को स्ट्रॉबेरी मून कहकर याद किया करते थे। इनके लिए ये चांद एक मौसमी इशारा था, एक कुदरती घड़ी की मानिद जो ज़मीन के फलों के पकने का ऐलान करता था। वक्त के साथ ये नाम राइज हो गया और आज दुनिया भर में लोग जून के मुकम्मल चांद को इसी नाम से पहचानते हैं। मगर सबसे अहम बात यह है कि इस साल 11 जून को ये स्ट्रॉबेरी मून पाकिस्तान में भी दिखाई देगा। शाम के वक्त सूरज गुरूब होने के तकरीबन 15 से 30 मिनट बाद ये चांद उफक पर जाहिर होगा और अपनी तलिस्माती रोशनी के साथ पूरी रात आसमान पर मौजूद रहेगा। कुछ लोग इसे हनीमून भी कहते हैं और बाज़ सकाफ़तों में इसे साल का सबसे मीठा चांद माना जाता है। ये मंजर फोटोग्राफी के शौकीन अफराद के लिए एक सुनहरा मौका होता है। मगर सवाल ये है, क्या ये वाकई सिर्फ तस्वीर लेने का एक खूबसूरत लम्हा है या फिर ये कुदरत की खामोश वार्निंग है? क्योंकि कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया है, हम अनकरीब उन्हें अपनी निशानियाँ अतराफ़ आलम में और ख़ुद उनकी ज़ातों में दिखाएंगे, यहाँ तक कि उन पर वाज़े हो जाएगा कि यही हक़ है। दोस्तों, चाँद, सूरज, सितारे और बादल, ये सब महज फल की मज़ाहिर नहीं बल्कि अल्लाह की निशानियाँ हैं, और जब इनमें कोई गैर मामूली मंजर नमूदार होता है तो ये महज हैरत के लिए नहीं होता बल्कि तफक्कर, गौर और रुजू की दावत देता है। इसलिए जब आप इस चांद को देखें तो सिर्फ कैमरा मत निकालें, अपने दिल का रुख भी आसमान की तरफ करें। मुमकिन है ये चांद सिर्फ रोशनी ना फैला रहा हो बल्कि कोई खामोश पैगाम दे रहा हो, एक याद दहानी कि अल्लाह की निशानियाँ हर जगह बिखरी हैं, बस देखने वाली आँख चाहिए। क्योंकि ये तो हम सब जानते हैं कि जब सूरज और चांद के दरमियान ज़मीन आ जाए तो चांद ग्रहण होता है, और जब ज़मीन और सूरज के दरमियान चांद आ जाए तो सूरज ग्रहण। ये दोनों वाक़यात अल्लाह की ऐसी निशानियां हैं जो हमें क़यामत के दिन के होलनाक मनाज़र का हल्का सा तसव्वुर दे जाती है। एक लम्हा और आसमान का मंजर यकसर बदल जाता है। सूरज की रोशनी गायब, चांद बेनूर, बिल्कुल वैसा ही जैसा कि सूरह तकवीर में इरशाद बारी ताला है कि जब सूरज लपेटा जाएगा और चांद बेनूर हो जाएगा। दोस्तों, अब तसव्वुर करें 11 जून की रात आसमान पर एक ऐसा चांद उभरेगा जो आम चांद नहीं होगा बल्कि स्ट्रॉबेरी मून कहलाएगा। ये चांद अपनी सुर्खी माइल रोशनी, पुरस्कार तासुर और वक्त की नज़ाकत के बायस हमेशा से इंसान को हैरान करता आया है। और अजीब बात यह है कि जब भी इस किस्म की गैर मामूली फल के मज़ाहिर ज़ाहिर होते हैं, ज़मीन पर कोई ना कोई अजीब बड़ा वाक़या ज़रूर पेश आता है। अल्लामा सयूती रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने सूरज और चाँद जैसे अजीम नूरानी अज्साम पर ग्रहण तारी करके उन अक़वाम की पूजा को रद्द किया जो इन्हें माबूद मानती थीं।
یہ مظاہر دراصل اللہ کی طرف سے ایک اعلان ہوتے ہیں کہ طاقت اور روشنی اسی کے ہاتھ میں ہے، اور اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا، سورج اور چاند کسی کی موت یا زندگی کی وجہ سے گرہن زدہ نہیں ہوتے، یہ اللہ کی نشانیاں ہیں، جب تم انہیں دیکھو تو نماز، دعا اور صدقہ کرو۔ تو پھر سوال یہ ہے، جب اس بار چاند سرخی مائل ہو کر اسٹرابری مون کی شکل میں آسمان پر ظاہر ہوگا تو کیا یہ بھی کسی نشانی کی صورت میں آ رہا ہے؟ کیا یہ آنے والے طوفان، آزمائش یا کسی قدرتی یا روحانی انقلاب کا اشارہ ہے؟ یہ صرف ایک منظر نہیں، ایک پیغام ہے جسے صرف وہی سمجھے گا جو غور کرے گا۔ چاند گرہن ایک ایسا قدرتی واقعہ ہے جو اس وقت ہوتا ہے جب زمین سورج اور چاند کے درمیان آ جاتی ہے، یعنی زمین چاند اور سورج کے درمیان رکاوٹ بن جاتی ہے۔ اس وجہ سے زمین کی سایہ دار فضا چاند پر پڑتی ہے اور سورج کی روشنی چاند تک نہیں پہنچ پاتی، جس سے چاند آہستہ آہستہ یا مکمل طور پر غائب ہو جاتا ہے۔ اگر چاند کا پورا حصہ زمین کے سائے میں آ جائے تو اسے مکمل چاند گرہن کہتے ہیں، اور اگر چاند کا کچھ حصہ ہی زمین کے سائے میں آئے تو اسے جزوی چاند گرہن کہا جاتا ہے۔ ناسا کی تحقیقات کے مطابق چاند گرہن کے دوران زمین کی فضا سے گزرتی ہوئی سورج کی روشنی چاند تک پہنچتی ہے۔ اس وجہ سے چاند گرہن کے دوران چاند سرخ دکھائی دیتا ہے، جسے عام طور پر خونی چاند کہا جاتا ہے۔ یہ سرخ رنگ زمین کی فضائی تہوں میں روشنی کے انعکاس اور فلٹریشن کی وجہ سے ہوتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ مکمل چاند گرہن اکثر خون کی طرح سرخ رنگ میں دکھائی دیتا ہے۔ جزوی چاند گرہن سال میں عام طور پر 2 بار ہوتا ہے، جبکہ مکمل چاند گرہن کم ہی ہوتا ہے اور بہت نایاب سمجھا جاتا ہے۔ یہ قدرتی عمل چاند کی گردش اور زمین کے مدار کے حساب سے ہوتا رہتا ہے، اور فلکیاتی سائنس کی مدد سے اب اسے جانچا جا سکتا ہے۔ اسلامی تعلیمات اور احادیث میں چاند گرہن کو ایک بڑی علامت اور قیامت کی نشانیوں میں شمار کیا گیا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چاند گرہن کو ایک سنجیدہ واقعہ قرار دیا ہے جو اللہ تعالیٰ کی قدرت کا مظہر ہے اور انسانوں کو اللہ کی عظمت اور قدرت کی یاد دلاتا ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چاند اور سورج دونوں میرے رب کی آیتیں ہیں، جب وہ گرہن کرتے ہیں تو نماز پڑھو۔ یہ حدیث ظاہر کرتی ہے کہ چاند گرہن ایک الہامی واقعہ ہے جس پر انسان کو اللہ کی عبادت اور دعا میں مشغول ہونا چاہیے، کیونکہ یہ اللہ کی طاقت اور علامت ہے۔ چاند گرہن کے واقعات کو کچھ علماء نے قیامت کے قریب آنے والی بڑی نشانیاں بھی قرار دیا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے قیامت کے بارے میں فرمایا کہ سورج اور چاند اپنے مقررہ وقت کے بعد ختم ہو جائیں گے۔ قرآن مجید میں ہے کہ اور سورج کو ایک مقررہ وقت تک دوڑنا ہے، پھر وہ رکے گا، اور چاند کو بھی اسی طرح ایک مقررہ وقت تک دوڑنا ہے، پھر وہ رکے گا۔ یہ آیت اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ سورج اور چاند کا غروب اور غائب ہونا قیامت کی علامات میں سے ہے۔ مختلف احادیث میں قیامت کے قریب چاند کے غائب ہونے یا گرہن کی خاص نوعیت کی نشانیوں کا ذکر ہے جو انسانوں کے لیے خبردار کرنے والا پیغام ہے۔ بخاری شریف کی ایک حدیث کے مطابق حضرت ابو بردہ حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ سورج گرہن ہوا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح گھبرائے ہوئے کھڑے ہوئے جیسے قیامت آ گئی ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں آئے اور طویل ترین قیام و رکوع اور سجود کے ساتھ نماز پڑھی کہ اس سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا کرتے ہوئے نہیں دیکھا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ نشانیاں ہیں جو اللہ بزرگ و برتر بھیجتا ہے، یہ کسی کی موت اور حیات کے سبب سے نہیں ہوتا، بلکہ اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے اپنے بندوں کو ڈراتا ہے۔ جب تم اس کو دیکھو تو ذکر الہی اور دعا و استغفار کی طرف دوڑو۔ لہٰذا دوستو، جب یہ 14 جون کو عجیب و غریب چاند آپ کی نگاہوں کے سامنے آئے تو صرف تصویر لینے میں مصروف نہ ہو جانا، بلکہ رک کر سوچنا کہ یہ شاید اللہ کی طرف سے ایک تنبیہ ہو، ایک وارننگ ہو کہ لوٹ آؤ، توبہ کر لو، ذکر کرو اور اپنی زندگی کا رخ بدلو، کیونکہ چاند صرف ایک منظر نہیں، کبھی کبھار یہ قدرت کی طرف سے ایک خاموش چیخ ہوتا ہے جس کی گونج قیامت سے پہلے سنائی دے گی۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ناگہانی آفات سے سب کی حفاظت فرمائے اور اہل اسلام کو اپنی امان میں رکھے۔ آمین۔